Coco TV. अलादीन और जादुई चिराग। ये कहानी एक मशहूर किरदार अलादीन की है, जो बहुत गरीब लड़का था, लेकिन उसको एक चिराग मिलता है जिसको रगड़ने से एक जिन हाजिर हो जाता है। उस तरह वो अमीर हो जाता है और एक खूबसूरत शहजादी से शादी कर लेता है। दिलचस्प कहानी के लिए मुकम्मल वीडियो देखिए। बहुत साल पहले अरब के रेगिस्तान में एक गरीब दर्जी रहता था, जिसके बेटे का नाम था अलादीन। वो दिन भर बाजार में अपने बंदर के साथ खेलता रहता था। बदकिस्मती से जब वो 16 साल का हो गया, तब उसके वालिद वफात पा गए। माँ, फिक्र मत करो, अब मैं दुकान संभालूंगा और पैसे कमाऊंगा। इस तरह अलादीन ने अपने वालिद की दुकान में काम करना शुरू कर दिया। एक दिन एक शख्स उसकी दुकान में आया। सलाम बेटा अलादीन, मुझे तुम्हारे वालिद की मौत की खबर मिली। इस वक्त मैं काम से बाहर गया हुआ था। मैंने पहले आपको कभी नहीं देखा। आप कौन है? मैं तुम्हारा चाचा हूं। मैं बहुत सालों पहले शहर छोड़कर कहीं दूर चला गया था। चाचा जी, अब्बा ने आपके बारे में बताया था। मैं आज तुम्हें एक खुफिया जगह ले जाने आया हूं, जहां एक खजाना है। मेरे साथ चलो। ये शख्स एक जादूगर था। अलादीन इसके ऊंट पर बैठ गया और वो सफर पर निकल पड़े। उन्होंने रेगिस्तान में 4 दिन सफर किया। आखिरकार वो लोग पहाड़ों के दरमियान से गुजरने वाली घाटी में पहुंच गए। आग जलाने के लिए कुछ लकड़ियां लेकर आओ। आग जलते ही इस जादूगर ने आग में कुछ फेंका और तेजी से जादुई मंत्र पढ़ने लगा। छीन टपाक डमडम। फिर जलजला आया, जमीन फटने लगी और जमीन के अंदर से संगमरमर का पत्थर ऊपर आया, जिस पर एक अंगूठी लगी हुई थी। ये क्या हो रहा है चचा जान? मुझे डर लग रहा है। डरो मत, जैसे मैं कहता हूं वैसा करो। इस पत्थर के नीचे खजाना छुपा है जो तुम्हारा हो सकता है। पहले ये अंगूठी पहन लो। अलादीन ने अंगूठी पहन ली। पत्थर चुगा से हटने लगा और पत्थर के नीचे अंदर जाने के लिए सीढ़ियां नजर आईं। ये सीढ़ियां खत्म होते ही तुम्हें फलों का बाग नजर आएगा। वहां से किसी चीज को हाथ लगाए बगैर आगे बढ़ते रहो, वरना तुम मारे जाओगे। फिर तुम्हें एक जलता हुआ चिराग नजर आएगा। वो चिराग मेरे पास ले आओ। ये अंगूठी हर खतरे से तुम्हारी हिफाजत करेगी। अलादीन संभल कर सोने की दीवारों को बगैर छुए सीढ़ियां नीचे उतरने लगा। सीढ़ियां खत्म होते ही इसे फलों का बाग नजर आया। ये फल कितने लजीज लग रहे हैं। अलादीन को भूख लगी थी। वो फल तोड़ने से खुद को रोक नहीं सका, लेकिन जैसे ही इसने सेब तोड़े वो सोने में बदल गए। फिर इसने अंगूर तोड़े, वो मोतियों में बदल गए। अलादीन ने जितने हो सके इतने फल अपने साथ ले लिए। जल्द ही इसे वो जलता एवा चिराग नजर आ गया। इसने चिराग उठाकर अपने पास रख लिया। फिर अलादीन सीढ़ियों के पास पहुंचा, जहां इसका जादूगर चाचा बेसब्री से इसका इंतजार कर रहा था। जल्दी करो, वो चिराग मुझे दे दो। मेरे पास बहुत सामान है। मेरी मदद करने के लिए नीचे आइए। सुनो बेवकूफ लड़के, मुझे वो चिराग दे दो, नहीं तो हमेशा के लिए यहीं फंस जाओगे। फिर जादूगर ने गुस्से में आकर कोई जादुई मंत्र बोले। छीन टपाक डमडम। और दरवाजा बंद हो गया। अलादीन वहीं नीचे गार में फंस गया। चचा जान, मुझे यहां से बाहर निकालिए। अलादीन वहीं बैठकर कई दिनों तक रोता रहा कि कोई आकर इसे बचाएगा, लेकिन कोई नहीं आया। कोई तो मुझे यहां से बाहर निकालो। इसी दौरान अलादीन ने अपनी अंगूठी को छू लिया और पलक झपकते ही वो अपने घर पहुंच गया। मां अलादीन को देखकर खुश हो गई। तुम इतने दिन कहां चले गए थे? मैंने तुम्हें कहां नहीं ढूंढा। अलादीन ने मां को पूरी कहानी बताई और अपने साथ लाया हुआ खजाना दिखाया। ये चिराग तो बहुत पुराना है। इसने चिराग साफ करने के लिए घुसा और फिर अचानक चिराग से बहुत बड़ा जिन बाहर आया।
اور بولا کیا حکم ہے میرے آقا میں تمہارا غلام ہوں۔ الادین اور اس کی ماں حیران رہ گئے۔ ماں نے جن کو کہا ہم نے کافی دنوں سے کچھ نہیں کھایا، ہمیں کھانا کھلا دو۔ جن نے کھانے کے میز پر 12 چاندی کی پلیٹیں سجا دی، پھر جن نے تھالی میں لذیذ کھانے پیش کیے۔ الادین اور اس کی ماں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ ایک دن الادین بازار میں اپنے بندر کے ساتھ گھوم رہا تھا، تبھی اس نے ایک اعلان سنا، اپنی دکانیں بند کرو، راستے سے ہٹ جاؤ، جو کوئی بھی راجکماری کی طرف دیکھے گا اسے سزا ملے گی۔ میں نے راجکماری کو کبھی نہیں دیکھا، آج کچھ بھی ہو جائے میں اسے دیکھ کر رہوں گا۔ الادین وہاں چھپ گیا اور تب ہی راجکماری بگجی میں وہاں سے گزری۔ وہ پردے سے باہر دیکھ رہی تھی۔ الادین اس کی خوبصورتی کا دیوانہ ہو گیا۔ یہ اس دنیا کی سب سے خوبصورت لڑکی ہے، میں اسی سے شادی کروں گا۔ وہ بھاگ کر گھر گیا اور اس نے ماں کو راجکماری کے بارے میں بتایا۔ راجکماری سے شادی کرنے کے بارے میں سوچنا بھی مت، بادشاہ کو پتہ چلا تو بہت مصیبت ہو جائے گی۔ ماں تم ابھی اسی وقت محل جاؤ اور راجکماری کا ہاتھ مانگو، تحفے کے طور پر کچھ ہیرے ساتھ لے جانا۔ ماں نے کچھ ہیرے جواہرات لیے اور وہ بادشاہ کے دربار میں پہنچ گئی اور بادشاہ سے کہا، میں راجکماری کے لیے اپنے بیٹے کا رشتہ لائی ہوں۔ تمہارے بیٹے جیسے غریب انسان کے ساتھ شادی کرانا میری بیٹی کے لیے بہت بڑی زیادتی ہوگی، اور تم اس میں ہمارے لیے کیا لائی ہو؟ اس نے وہ ہیرے بادشاہ کو دکھائے۔ بادشاہ حیران ہو گیا اور بولا، میں نے اپنی زندگی میں کبھی اتنے خوبصورت اور قیمتی ہیرے نہیں دیکھے، مجھے بہت خوشی ہوئی، لیکن اس سے پہلے تمہارے بیٹے کو خود کو ثابت کرنا ہوگا۔ اسے کہو 40 تھال بھر کر یہی ہیرے لے کر آئے۔ ماں گھر آئی اور اس نے الادین کو بادشاہ کی شرط بتائی۔ فکر مت کرو، الادین نے چراغ گھسا اور جن حاضر ہو گیا۔ اس نے جن کو بادشاہ کی شرط بتائی، جن نے ہیرے جواہرات کے ساتھ غلام بھی حاضر کیے۔ یہ بادشاہ کے پاس لے جاؤ، اس بار وہ ضرور خوش ہوگا۔ الادین کی ماں تحائف لے کر شاہی محل میں پہنچی۔ تم نے مجھے پھر سے خوش کیا، لیکن تمہارے بیٹے کو میری بیٹی کے لیے عالی شان محل بنانا چاہیے۔ ماں نے گھر آ کر الادین سے بادشاہ کی دوسری شرط بتائی۔ الادین نے پھر سے چراغ گھسا اور جن کو بادشاہ کی خواہش بتائی۔ جن نے راتوں رات شاہی محل بنایا، جو کہ بادشاہ کی کھڑکی سے دکھائی دیتا تھا۔ جن نے الادین کے محل سے بادشاہ کے محل تک ایک لمبی سڑک بچھائی۔ اب مجھے شاہی کپڑے اور ایک خوبصورت سا گھوڑا بھی دے دو۔ ٹھیک ہے، جو حکم میرے آقا۔ جن نے الادین کو شاہی کپڑے پہنائے۔ الادین خوبصورت گھوڑے پر سوار ہو کر بادشاہ کے محل کی طرف چل پڑا۔ کیا بات ہے نوجوان، تم نے اپنے آپ کو ثابت کر دیا، اب تم میری بیٹی کے لائق ہو، تم دونوں کی شادی ہوگی۔ شادی کی تیاریاں کرو۔ الادین اور راجکماری کی دھوم دھام سے شادی ہو گئی۔ ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھیں۔ اس شادی کی وجہ سے الادین پوری دنیا میں مشہور ہو گیا۔ جادوگر کو بھی اس شادی اور الادین کی دولت کے بارے میں خبر ہو گئی تھی۔ یہ لڑکا پہاڑے سے بھاگ کیسے سکتا ہے؟ اس نے ضرور چراغ چوری کیا ہوگا اور دولت کمائی ہوگی۔ میں اسے سبق سکھا کر رہوں گا۔ جادوگر چراغ بیچنے والے کا بھیس بدل کر الادین کے محل کی طرف چل پڑا۔ لیکن جس وقت جادوگر الادین کے محل پہنچا، تب الادین محل میں موجود نہیں تھا۔ جادوگر محل میں پہنچ گیا اور راجکماری سے کہا کہ مجھے پرانا چراغ دے دو اور نیا لے لو۔ راجکماری نے سوچا الادین بہت خوش ہو جائے گا جب میں اسے نیا چراغ دوں گی، وہ کافی وقت سے پرانا چراغ استعمال کر رہا ہے۔ راجکماری نے نئے چراغ کے بدلے میں پرانا چراغ دے دیا۔ جادوگر نے چراغ بساوا اور جن حاضر ہو گیا۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟
इस महल को राजकुमारी के साथ उठाकर दूर दराज रेगिस्तान में ले जाओ, जहां उन्हें कोई भी नहीं ढूंढ पाएगा। और एक ही झटके में शाही महल गायब हो गया। जब बादशाह ने खिड़की से देखा तो वो हैरान रह गया। अलादीन का महल गायब हो चुका था। इसने अलादीन को महल आने का हुक्म दिया। तुम्हारी वजह से मैं अपनी बेटी खो चुका हूं। 4 दिनों के अंदर मेरी बेटी ले आओ, वरना तुम्हारा सर कलम कर दिया जाएगा। मैं इसे ढूंढ लूंगा, मैं वादा करता हूं। अलादीन 3 दिनों तक पूरे इलाके में घूमता रहा, लेकिन इसे राजकुमारी कहीं नहीं मिली। मुझे अंगूठी की मदद लेनी होगी, इस तरह मैं राजकुमारी को ढूंढ सकता हूं। तभी अचानक इसने अपने आप को अपने महल के पास पाया। वो एक बड़ा सा रेगिस्तान था और उसके दरमियान इसका महल था। इसने एक खिड़की से अंदर देखा तो राजकुमारी एक कमरे में थी। राजकुमारी ने इसे पूरी कहानी बताई। फिक्र मत करो, मैं जानता हूं यहां से कैसे निकलना है। मुझे अपना चिराग भी जादूगर से वापस लेना है। अलादीन ने राजकुमारी के कान में कुछ कहा और इसे एक बोतल दे दी। इस बोतल में जो दवाई है, इससे जादूगर बेहोश हो जाएगा। और खुद पर्दे के पीछे छप गया। जादूगर महल में आ गया। राजकुमारी ने कहा, मैंने आज तुम्हारे लिए शाही शरबत बनाया है, पी कर देखो। मेरी प्यारी राजकुमारी, लाओ शरबत दो। अगर ये जहर भी होता तो मैं इसे मजे से पी लेता। राजकुमारी ने शाही शरबत में वो बेहोशी की दवाई मिला दी। जादूगर की आंखें बंद होने लगी और वो बेहोश होकर मेज पर गिर पड़ा। अलादीन ने फौरन बाहर आकर जादूगर की जेब से चिराग निकाल लिया। क्या हुक्म है मेरे आका? हमें राजमहल के साथ बादशाह के पास ले चलो और इस जादूगर को कहीं दूर रेगिस्तान में छोड़ आओ, ताकि वो फिर कभी वापस लूट कर ना आ सके। जिन ने अलादीन की ख्वाहिश पूरी की और महल अपनी जगह वापस आ गया। अलादीन की बहादुरी देखकर बादशाह ने अपना ताज इसे दे दिया। अलादीन की ताजपोशी पर एक शाही जश्न मनाया गया और हर तरफ खुशियां ही खुशियां थी।